कराची में पानी के मसले को हल करने के लिए अरबों रुपए के फंड्स फराहम किए ताकि K4 का मंसूबा मुकम्मल करके कराची के पानी के मसले को हल किया जाए। कराची में ग्रीन लाइन जैसा मंसूबा 25 अरब की लागत से तामीर करके पहला कराची का मास ट्रांजिट का मंसूबा जनाब नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून का तोहफा है। इसी तरह थर के इलाके में जो कोयला मुदफन था और 70 सालों से उसके लिए कोशिशें सूबाई हुकूमत की तरफ से जारी थीं। ये जनाब नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का तोहफा था कि इस मंसूबे को सी पैक में शामिल करके चाइना से फाइनेंसिंग और टेक्नोलॉजी हासिल करके इस मंसूबे को भी हकीकत बनाया गया, जिसने सूबा सिंध के अंदर थर के कोयले को पाकिस्तान के लिए एक कीमती ख़जाना में तब्दील कर दिया। और इसके लिए हमने सिंध की सूबाई हुकूमत का मुकम्मल उनके साथ ताउन किया, चूँकि नवाज शरीफ साहब की हमेशा से ये सोच रही है कि हमें अपने सियासी इख्तलाफात को कौमी मंसूबों पर और कौमी फ़वाइद पे तरजीह नहीं देनी चाहिए। इसी तरह सूबा सिंध में अगरचे पीपल्स पार्टी की मुखालिफ हुकूमत थी, लेकिन वफाकी हुकूमत ने भरपूर किरदार अदा करके कराची के अवाम को अमन दिया। तो सिंध के अवाम से एक बहुत गहरा ताल्लुक़ है, खिदमत का रिकॉर्ड है, और इसी बिना पे मुस्लिम लीग नून जहाँ पूरे मुल्क में अवाम से रजू करेगी, सिंध के अवाम को भी अमन और तरक्की और खुशहाली का पैगाम देने के लिए अपने उम्मीदवारों के ज़रिए भरपूर इलेक्शन में हिस्सा लेगी। इस हवाले से हमारे सूबा सिंध के सदर जनाब बशीर मेमन साहब और उनके सूबा सिंध के दीगर रहनुमा और ओहदेदार भी आज की मीटिंग में शरीक हुए। तो मैं जनाब बशीर मेमन साहब से कहूँगा कि वो आपको इस बारे में मज़ीद तफसीलात से आगाह करें। बहुत मेहरबानी एहसन इकबाल साहब। हमारे पास इंशाल्लाह एप्लीकेशन आज तक आ रही हैं और हमारे पास इंटरव्यू में दो शिफ्टें करनी पड़ी हैं। धुंध की वजह से कुछ लोग नहीं पहुंच पाए, वो एक अलग बात है, लेकिन उसके बाद पहुंचे तो ज़ाहिर हमने उनको कहा कि फिर बाद में ये देख लेंगे। सिंध सूबे की ज़रूरत नवाज शरीफ ज़रूरी। हम ये समझते हैं कि अमन अमान के लिए, तरक्की के लिए अमन अमान के लिए ज़मीनें जो बांटी नवाज शरीफ साहब ने, जो डेवलपमेंट स्कीम शुरू की, आज जो उन्होंने बात की मीटिंग में कि हैदराबाद सक्खर मोटरवे मैंने अप्रूव किया था, वो नहीं बना अभी तक। सक्खर और हैदराबाद कराची मोटरवे फिर से नहीं बनना चाहिए। हमारे इंशाल्लाह मैनिफेस्टो में कैनाल्स को पक्का करने की भी बात होगी। हमारे मैनिफेस्टो में सबसे पहले लॉ एंड ऑर्डर अमन अमान की बात होगी। कराची में अमन अमान होगा, इंटीरियर सिंध में अमन अमान होगा। इसीलिए लोग इंशाल्लाह सीटों पे कंपटीशन होगा कि किसको हम टिकट देंगे। कायद ज़ाहिर है कायद ने इंटरव्यू करना है, उन्होंने ही फैसला करना है, उन्होंने पार्लियामेंट बोर्ड की मशावरत से, लेकिन फाइनल फैसला तो उन्होंने करना है। तो मैं सिर्फ और सिर्फ सिंध के अवाम से ये बताना, उनको खुशखबरी बताना चाहता हूँ कि नवाज शरीफ साहब बिल्कुल बहुत जल्द सिंध का दौरा करने वाले हैं। मरीम नवाज साहबा बहुत जल्द सिंध का दौरा करने लगी हैं, और शहबाज शरीफ साहब मशहूर हमारे जनरल सेक्रेटरी के एहसन इकबाल साहब के सिंध का बहुत जल्द दौरा करेंगे और सिंध के तरक्याती मनसूबों के बारे में तफासील लोगों को बताएंगे कि हमने क्या सिंध के लिए प्लान किया हुआ है। तो मैं आज ये नवीद मैं समझता हूँ सुनाना चाहता हूँ कि बिल्कुल ये जो डाकू राज है उससे इंशाल्लाह छुटकारा होगा।
इंशाल्लाह ताला ये लूट खसूट का बाजार जो ये माफिया जो गर्म है वो उससे जान छूटेगी और इंशाल्लाह लोगों को सुकून का सांस नसीब होगा इंशाल्लाह। ऐसा साहब ये फरमाइएगा कि पिछले 15 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी हुकूमत करती रही है और गुज़श्ता 16 माह जो थे उसमें वो आपके इत्तेहादी भी रही है। रहीम यार खान से जुड़ी आप आगे जाते हैं सादकाबाद से तो आगे कहते हैं कि खंडाल शुरू हो जाते हैं। आज वो बात हुई है, घोटकी के लोग आए थे, उनसे भी हमारी बात हुई है, तो उन्होंने कहा कि हमने नवाज शरीफ के सामने ये रखा है इत्तेहादी का सारा इश्तेहार। आप ये बताइएगा कि आप बात ये करते हैं कि आइंदा आने वाली शायद सबको साथ में ला के चलेंगे, जो सिंध को खंडरात बनाने वाले हैं उन्हीं के साथ आप दोबारा उनको लेके चलेंगे साथ। देखिए, जैसे कि आपको मालूम है कि अप्रैल 2022 में जब मुख्तलिफ हुकूमतों ने मिलकर एक यूनिटी गवर्नमेंट बनाई, उस वक्त कोई सियासी इत्तेहाद नहीं बनाया गया। उस वक्त हमने जमहूरियत की ताकत का मुजाहरा किया कि जमहूरियत की ताकत ये होती है कि आप अपने मंशूर, अपने नज़रियात पे कायम रहते हैं, लेकिन जब मुल्क का मफाद होता है, जब आइन या निज़ाम का मफाद होता है, तो आपका इख्तिलाफ आपके इकट्ठे काम करने में रुकावट नहीं बनता। तो अप्रैल 2022 में वो तमाम जमातें जिनके मुख्तलिफ मंशूर थे, जिनके सियासी इख्तलाफात थे, वो अगर इकट्ठी हुई तो एक नुकाती एजेंडे पर इकट्ठी हुई कि हमने पाकिस्तान को उस डिफ़ॉल्ट से बचाना है जिसके किनारे इमरान खान पाकिस्तान को फेंक कर चला गया था। और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जमातों ने एक ज़िम्मेदाराना रवैये का मुजाहरा किया और 16 माह की मेहनत के बाद सख्त और मुश्किल फैसले भी किए, लेकिन पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। अब इलेक्शन में हर जमात अपने मंशूर के मुताबिक इंतखाबात में उतरेगी, फैसला पाकिस्तान के अवाम करेंगे। और इसीलिए हम समझते हैं कि 8 फरवरी को अगर सूबा सिंध के अवाम भी वैसी तरक्की चाहते हैं जैसी हमने पंजाब के अंदर करके दिखाई है, तो वो फॉर ए चेंज मुस्लिम लीग नून को आजमा कर देखें। और मैं उन्हें मनी बैक गारंटी का यकीन दिलाता हूं कि अगर उनके वोट के कीमत में उनको वो खिदमत ना मिली तो जो सज़ा सिंध के अवाम कहेंगे हम उसके लिए तैयार होंगे। तो हम सिंध के अवाम को मनी बैक गारंटी के साथ ये ऑफ़र करते हैं कि आप एक दफ़ा मुस्लिम लीग नून को आजमा कर देखें। अगर आपको खिदमत का वो रिकॉर्ड ना मिला जिसका हमने पंजाब में मुजाहरा किया है, तो फिर हम आपके मुजरिम होंगे। हसन साहब, सिंध के जो मुस्लिम लीग नून के पुराने रहनुमा हैं उनको तो आप इंसाफ दे नहीं सके, जो साल से मारे खा रहे हैं। आपके पुराने वर्कर जो साल से खड़े हैं, लेकिन जब आपकी हुकूमत आती है या आप जब ओहदे देने का टाइम आता है तो फिर आपके प्यारे आगे आ जाते हैं, कुर्बानियां देने वाले कहीं पीछे चले जाते हैं, उनको कब इंसाफ देंगे? आज की मीटिंग में जो उम्मीदवार थे उनमें एक बहुत बड़ी तादाद हमारे उन कारकुनों की भी थी जिन्होंने 1993 से 1997 से मुस्लिम लीग नून का झंडा पकड़ रखा है और वो सिंध की तंजीम में ओहदों पर भी फाइज हैं। और हम ऐसे तमाम कारकुनों की बहुत कदर करते हैं कि जिन्होंने, चाहे मार्शल्ला का सूरज सवा नेज़े पे आया, चाहे पीपल्स पार्टी का इंतकाम आया हो या इमरान खान का इंतकाम आया हो, उन्होंने कभी नवाज शरीफ साहब से और मुस्लिम लीग नून से गद्दारी नहीं की। वो हमारा असासा हैं और वो पार्टी के साथ हैं। अच्छा हसन साहब, ये बताइएगा कि बिलावल भुट्टो आज लाहौर पहुंचे हैं, पूरे मुल्क में उन्होंने भरपूर तनकीद की नून लीग के ऊपर, इस वक्त भी कर रहे हैं, तो क्या नून लीग पीपल्स पार्टी के बैकफुट पे चली गई है, उनसे डर रही है, खौफ खा रही है? दूसरा सिंध में जो सीट एडजस्टमेंट है उसकी वजह से गौर ख्वास किया गया आज? देखिए, मैं इस बारे में सिर्फ यही कहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून अपनी कारकर्दगी के लिहाज से अल्लाह के फजल से बहुत पुरएतमाद है। जिसके दामन में मुल्क की खिदमत के मंसूबे हों, जिसके दामन में पाकिस्तान की तरक्की की कारकर्दगी का रिकॉर्ड हो और जिसके विजन में मुस्तकबिल का तरक्की का नक्शा हो,
اسے منفی سیاست کی ضرورت نہیں ہوتی. منفی سیاست وہی کرتا ہے جس کا دامن خالی ہوتا ہے، جس کو اپنے پاس اپنے بارے میں بتانے کے لیے کچھ نہیں، وہ صرف دوسروں پہ تنقید کرتا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال آپ کے سامنے عمران نیازی ہیں کہ 4 سال سیاہ سفید کے مالک رہے، لیکن آج ان سے اگر پوچھیں کراچی سے پشاور تک کسی ایک منصوبے پہ انگلی رکھ کے بتا دو کہ یہ عمران خان کا ویژن تھا، اس کا منصوبہ تھا، تو وہ نہیں پیش کر سکتے. صرف چور ڈاکو منفی تقاریر، لوگوں کی پگڑی اچھالنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون ایک ترقی کی اور خوشحالی کے ویژن پہ یقین رکھتی ہے، اور ہم نے پاکستان میں اتنا کچھ کیا ہے کہ اگر ہم وہ گناتے جائیں تو گھنٹوں ہم اس پہ بول سکتے ہیں. لہٰذا ہمیں اپنے پروگرام کو بتانے کے لیے کسی کی پگڑی اچھالنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں پاکستان کے عوام کو اپنا ریکارڈ پیش کرنا ہے اور مستقبل کا پلان ان کو دینا ہے کہ ہم کس طرح پاکستان کو آگے لے کر جائیں. یہ بتائیے گا کہ پاکستان جی آج تو ہم نے اپنے امیدواروں کے انٹرویوز کیے ہیں، لیکن صوبہ سندھ کے اندر ہماری بات چیت ایم کیو ایم کے ساتھ بھی جاری ہے، جی ڈی اے کے لیڈرشپ کے ساتھ بھی جاری ہے، جے یو آئی کی لیڈرشپ سے بھی جاری ہے. تو یہ دونوں عمل ساتھ کے ساتھ، اس میں جی ڈی اے میں شامل ہے، تو یہ سارے اکٹھے عمل چل رہا ہے. تو انشاءاللہ جب حتمی اس کا فیصلہ ہوگا، اس میں یہی بنیاد ہوگی کہ جس کے پاس جس حلقے میں بہتر اور موزوں امیدوار ہوگا اس کی سب مل کر حمایت کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ جاوید لطیف صاحب نے آج صبح اسی جگہ پہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب میں صرف اور صرف کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے جا رہی ہے اور کسی پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی. تو دیگر پارٹیوں کے رہنماؤں سے بھی آپ کی کمیٹیاں جو ہیں وہ ملاقاتیں کر رہی ہیں، تو وہ ملاقاتیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے علاوہ کس مقصد کے لیے ہیں؟ آئی پی پی خاص کر دیکھیے اس وقت بہت ساری جماعتیں مسلم لیگ نون کے ساتھ انتخابی ایڈجسٹمنٹ کرنے میں دلچسپی رکھتی ہیں. ہماری بات چیت ان کے ساتھ جاری ہے، لیکن جو رہنما اصول ہے وہ یہی ہے کہ ہم انتخابی ایڈجسٹمنٹ سیٹ ہارنے کے لیے نہیں کر سکتے. جو بنیادی اصول ہے کہ جس جماعت کے پاس اس انتخابی حلقے کو جیتنے کے لیے بہتر صلاحیت کا امیدوار ہوگا، اسی جماعت کے امیدوار کو فوقیت دی جائے گی. تو جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا اصول ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ سیٹ کو جیتا جائے. یہ کوٹا سسٹم نہیں ہے کہ جس میں آپ نے کوٹا تقسیم کرنا ہے جیت ہار کی پرواہ کیے بغیر. الیکشن ایک انتخابی ریس ہے اور اس کے اندر وہی امیدوار اتارے جاتے ہیں کہ جن کے ذریعے آپ زیادہ سے زیادہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. شہباز شریف صاحب کو پھر سے کراچی سے الیکشن لڑانے کی بات کی جا رہی ہے، صرف وہی ہے یا مریم نواز کے حوالے سے بھی بات چل رہی ہے کہ وہ بھی کراچی سے دیکھیے اس وقت میں عرض کروں کراچی کے لیے جو ہماری سندھ کی تنظیم ہے اس نے آپ سن لیں، کراچی کے لیے ہماری سندھ کی تنظیم نے آج قیادت کو دعوت دی ہے کہ مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت میں سے کسی کو کراچی سے الیکشن لڑنا چاہیے، اور اس کے بارے میں انشاءاللہ پارٹی جلد فیصلہ کرے گی اور ہم کراچی میں ضرور ہماری مرکزی قیادت سے ایک امیدوار ہوں گے تاکہ ہم کراچی کو پیغام دیں اور صوبہ سندھ کو پیغام دیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہم ان کی ترقی کے لیے کامیاب ہو کے دن رات محنت کریں گے. تھینک یو. یہ بتائیے کہ جس جماعت کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ 4 سال انہوں نے چور ڈاکو کے علاوہ کچھ نہیں کیا، منصوبہ کوئی نہیں کیا، اس جماعت کا ووٹ بینک آج بھی اسی اتنا مضبوط ہے کہ آپ پریشان ہیں کہ یہ بنیادی قوم کا سوال ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جب الیکشن ہوں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جن لوگوں نے پاکستانی قوم کے ساتھ دھوکہ کیا ہے پاکستانی قوم ان کے ساتھ کیسے ہاتھ کرے گی، اور انشاءاللہ تعالی ان کی ضمانتیں بھی ضبط ہوں گی اور یہ وہیں پہنچ جائیں گے جہاں پر یہ 2013 کے اندر تھے. پی ٹی آئی جو ہے 2024 کے انتخابات میں اپنی اصلی جگہ پر آ جائے گی، چونکہ وہ نوجوان جنہوں نے پہلی دفعہ ووٹ دیا تھا ان کو عمران خان نے چکنی چپٹی باتیں کر کے ورگلایا، اور اس کے بعد 4 سالوں میں نوجوانوں کو دھکے دیے، نوجوانوں کو بے روزگاری دی،
یونیورسٹیز کو تباہ کر دیا ہے، جہاں سے نوجوان مستقبل کے لیے تیار ہوتے ہیں، نوجوانوں کے لیپ ٹاپس بند کر دیے، نوجوانوں کے تمام ترقی کے منصوبے بند کر کے، معیشت تباہ کر کے ان کو مایوسی دی. تو اس لیے اب نوجوانوں نے جو عمران خان کے پیچھے لگے تھے بہت تجربہ حاصل کیا ہے، اور وہ سب اب مسلم لیگ نون کے ہم نوا ہیں، ساتھی ہیں. اور جو لوگ اب عمران خان کے ساتھ رہ گئے ہیں یہ وہی ہیں کہ اگر کسی دن عمران خان کوئی بہت بڑا کیا کہتے ہیں بلنڈر بھی کر کے آئے گا تو یہ کہیں گے دیکھا تاریخ کے اندر پہلا بندہ ہے جس نے یہ حماقت کی ہے، کیا بات ہے اس کی، اس کو نوبل انعام ملنا چاہیے. تو انہوں نے تو اس کو ہر قیمت پہ جسٹیفائی کرنا ہے. لیکن ہر وہ شخص جس کا ذہن کھلا ہے، جو آزاد سوچ کے ساتھ سوچتا ہے، اس کے لیے 4 سال کی عمران خان کی کارکردگی کافی ہے. اس نے اس سے متنفر کر دیا ہے، اور اب وہ انشاءاللہ آئندہ مسلم لیگ نون کو ووٹ دیں گے. دانیال عزیز صاحب نے معاملہ طے پا گئے آپ کے وہ گزشتہ 30 سال سے تھانہ بھولا پڑھ کے علاقے سے کینڈیڈیٹ لے رہے ہیں. کیا ہو گیا ہے؟ اچھا یہ تو میری بات سر آ جائے میری بات سے یہ تو ذاتی سا سوال سے لگتا ہے، ذاتی سوال. تھینک یو ویری مچ. گھر والے بھی دھنی وہ